बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज का इशू है वो ये है कि दूसरी या तीसरी शादी लड़की की के नतीजे में क्या टेक्निक हो और क्या गुर इस्तेमाल किया जाए कि ये शादी चल जाए, निभ जाए। और इसको अगर अंग्रेज़ी में क्या है कि हाउ टू मैनेज सेकंड और थर्ड मैरिजेस। पहले आमतौर पे ये कहीं रेयर होता था, अब चूँकि बहुत ज़्यादा है, यानी बहुत पे काफ़ी बहुत सारा ज़ोर है। ये इतनी कॉन्जेक्टिव है, ना सिर्फ दूसरी तीसरी, इवन तीसरी शादी के बाद भी लड़कियां बिल्कुल वही गलतियां करती होती हैं जो वो बचपने में करती हैं। यानी क्या लड़कियों की औरतें बनने के बाद भी आदतें बदलती नहीं हैं? ये अहम सवाल है, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले इस्माइल साहब ने कहा मैं अपनी बीवी से तंग आ गया हूँ, मैं उसका क्या करूँ? इस्माइल साहब, अल्लाह आपका भला करे। अल्लाह के रसूल की एक हदीस है कि जब तुम अपनी बीवी और तुम्हें पसंद ना हो तो जो बातें उसकी नापसंद हैं उन पर ज़रा गौर कम करो। इसका मफहूम है। तो मुमकिन है उसमें कोई खूबी भी हो, शक्ल आपको पसंद नहीं या ज़ुबान उसकी दराज है, बाज़ दफ़ा मुंह फट होती है तो तकलीफ़ होती है, लिहाज नहीं करती, खाना अच्छा पका रही होती, घर को अच्छा मैनेज कर रही होती है, और बाज़ दफ़ा बाहर से लोग उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं कि अच्छे अखलाक वाली है। तो आई डोंट नो आपके मामला क्या है, अगर थोड़ा मुझे तफसील से बताते तो मैं ज़्यादा बेहतर पोजीशन में होता। चूँकि दिल आपका है और दिल पापी है। कभी कभी ये होता है कि आपके पास कोई ऑप्शन आने लगे तो भी फिर दिल ख़राब होने लगता है कि इस बुढ़ी ठेरी को फ़ारग कर दिया जाए। तो ये जुल्म नहीं करना चाहिए। अगर ख़ातून बूढ़ी हो रही हो, उम्र उसकी ज़्यादा हो रही हो, तो फिर उसकी उन खूबियों का, उन एहसानों का, उन खिदमतों का ज़रूर इतराफ़ करना चाहिए। चूँकि आप इतने मुकम्मल तो नहीं हो, खुद आप में भी 10 खूबियाँ होंगी, 20 खराबियाँ भी तो होंगी। उसने तो कभी ऐलान नहीं किया, ना कभी ये कहा कि मुझे ये बंदा जहर लगता है, मैं इससे बोर हो गई हूँ, मैं इससे कैसे जान छुड़ाऊँ। ख़वातीन ज़्यादा बख्शी जानी हैं क्योंकि उनमें सब्र ज़्यादा होता है। वो सब्र कर लेती हैं, निभा जाती हैं। मर्दों से नहीं होता, ये जल्दी इनकी बस हो जाती है। पर मुझे लगता है कि अगर जितना निभाया जा सके उतना निभाना चाहिए, बाद में तंग होते हैं सारे। तहसीन साहब कहते हैं कि सर मेरी शादी वटे सटे में हुई है, मेरी सास बहुत बुरी है क्योंकि वो मेरी बहन से बुरा सलूक करती है, तो मैं क्या करूं? अच्छा, इसका मतलब है इनका जी चाहता होगा या इनके ख़ानदान का प्रेशर होगा कि ये भी अपनी बीवी से बुरा सलूक करें क्योंकि इनकी बहन से बुरा सलूक होता है। ये जुल्म है, इस जुल्म की कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। आप उसको अगर समझा सकते हो, पहले तो ये नादानी करनी नहीं चाहिए थी। वटा सट्टा, मैं इसको गुनाह तो नहीं कह रहा, पर ये अपनी बेटियों को और अपने बेटों को जहन्नम में डालने जैसा है। ये इतना 4-4 बच्चे हो जाते हैं और फिर माँ बाप के प्रेशर में बेटों को अपनी बहनों की वजह से, अपनी बीवियों को बग़ैर किसी गुनाह के, बग़ैर किसी गलती के घरों से धक्के दे के निकालना पड़ता है। कभी कभी डिवोर्स कर देते हैं। इस जुल्म का कोई जवाब नहीं है, इस जुल्म का कोई जवाब भी नहीं है। और वटे सटे पे ज़ोर बाप नहीं देते, माएँ देती हैं, और माँओं को ये गुनाह नहीं करना चाहिए। अपनी बेटियों के लिए वो 2 घरों को बर्बाद कर देती हैं। इस गुनाह में उनकी बेटियां भी शामिल होती हैं, चूँकि समटाइम वो अपना फ़ायदा देखती हैं कि मेरी शादी वहाँ हो जाएगी। तो भाई की ज़िंदगी को आपने पहले बाई डिज़ाइन अजाब बनाया, उसको आग पे बिठा दिया, वो तपेगा। अच्छा, वो अगर आग को बुझा देता है, नॉर्मल होकर अपनी ज़िंदगी लेके चलता है, तो भी आप हर कुछ दिनों के बाद उसको जाके आग लगाते हो, जाके नीचे से बर्नर तेज़ कर देते हो कि तेरी बहन के साथ तो ये हो गया, तू भी उनकी बेटी के साथ ये कर। ये जुल्म है, नाइंसाफ़ी है, और इसका आप जवाब नहीं दे पाओगे। मैं इसलिए बहुत फ्रेंकली आपको बताऊं, वट्टा सट्टा हर सूरत में से बचना चाहिए। ये एक तो बेटे और बेटी की ज़िंदगी बर्बाद, जो दोनों बड़े हैं उनकी ज़िंदगी भी ख़राब होती है, चूँकि उनके साथ जो दुख है, जो खुशी है, वो कंट्रास्ट में चलती रहती। कहीं कहीं खुशी हुई ज़्यादा, फिर चूँकि बेटियां आमतौर पे लिहाज नहीं करती, वो ठीक नहीं होती, और उसके नतीजे में वो अपने मियाँ के साथ निभाती नहीं है। फिर शिकवा आता इधर से, वो जैसे तोरनी होती पंजाबी में कहते हैं, वो बैलेंस करने के लिए, उठाने के लिए, तो बेटा बेचारा फिर उसमें काम आ जाता, मारा जाता है। अच्छा जी, अब आते हैं दूसरी या तीसरी शादी। ये मैं ये नहीं कह रहा फैशन है, चूँकि लड़कियां बर्दाश्त उनमें कम हो गई। वैसे माइंड मत कीजिएगा, करना तो कर लीजिए, करना चाहिए। जब अकल की कमी हो तो भी शादी टूटती है,
اور دوسری بھی ٹوٹ جاتی ہے. جب آپ تیسری شادی میں ہوتی ہو اور اس وقت بھی آپ کی عادتیں، غلطیاں اور کوتاہیاں بالکل وہی ہوتی ہیں جو پہلی میں تھیں، جو دوسری میں تھیں، ہم تو یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ایک دانش کی بات سکھائی تھی کہ مومن وہ ہے جو ایک غلطی، دوبارہ غلطی، سبارہ غلطی. آپ ایک غلطی کے بعد مومن کہاں رہتے ہیں؟ اگر ایک جگہ آپ نے مسٹیک کی، اگلی دفعہ آپ کو مسٹیک وہ نہیں کرنی چاہیے. ویسے سیانے کہتے ہیں نہیں کرنی چاہیے، پر اگر آپ نے نہیں کرنی ہے تو سیانے تو آپ بھی نہیں ہوئے. مطلب غلطی سے بچنا چاہیے. غلطی عام طور پہ ہوتی کیسے؟ جب آپ اپنے میاں کی یا اس کے گھر والوں کی عزت نہیں کرتے، یہ سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. آپ بد لحاظی کرتے ہو، آپ بد تہذیبی کرتے ہو، آپ بد کلامی کرتے ہو، آپ کی زبان تیز ہوتی ہے. آپ کہتے ہو مجھے تو کام ہی نہیں آتا. بھئی کام نہیں آتا تو اتنے ہم لڑ گئے ہو، اپنے گھر بیٹھو، پھر شادی کیوں کیتی ہے؟ جس کام پہ اگر آپ نے ڈرائیور بننا ہے اور آپ کو ڈرائیونگ نہیں آتی تو پھر ڈرائیونگ کا ٹیسٹ دینے کیوں گئے؟ پھر ڈرائیونگ کا نکاح کیوں کیا؟ پھر ڈرائیونگ میں جا کے آپ نے اس کی تنخواہ بھی لینا شروع کی. وہ زندگی میں جب آپ کو گاڑی ملے گی زندگی کی تو آپ سے چلتی نہیں ہے. تو نہیں چلتی تو بابا لوگ اس کو سیکھو نا، تاکہ آپ کی عزت، آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ. اچھا کبھی کبھی اولاد کا ہونا نہ ہونا یہ وجہ بھی بنتا ہے. کبھی اولاد پہ زیادہ توجہ اور زیادہ مل مارنا بھی وجہ بنتا ہے. کبھی کبھی آپ اپنے ساس سسر کی عزت نہیں کرتے، محبت نہیں کرتے، خدمت نہیں کرتے، تو بھی یہ وجہ بنتی. آپ سوچئے کہ آپ ہر جگہ اپنے آپ کو آگے رکھ کے سوچتے ہو کہ میرے ساتھ یہ ہوا تو وائی میرے ساتھ. آپ تو یو آر سپوزڈ ٹو فیسیلیٹیٹ ہم اور ہز فیملی. آپ کی فیملی یا آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے مرد کا رشتہ نہیں بنا، آپ کو اس کے لیے بنایا گیا. اگر تو مرد شادی کر کے آپ کے گھر آ جائے، گھر جوائی ہو، تو پھر آپ اس کے ساتھ جو کرنا ہے کرو. وہ ذہنی طور پہ تیار ہو کے آئے گا نا، کہ جیسے وہ کہتے ہیں پینڈ دے کر پائی کتا، سورے کر جوائی کتا. تو وین ایور ہی از ریڈی ٹو بیکم اے ڈاگ، تو آپ اس سے جو بھی بیہیو کرو گے اس کے لیے ایکسیپٹیبل ہوگا. پر اگر وہ اپنے گھر میں ہے اور آپ اس کے گھر بیاہ کے گئی ہو تو آپ کے لیے یہ کوئی محاورہ نہیں ہے. آپ تو اس گھر میں رانی بن سکتے ہو. جب آپ یہ نہیں بنا جاتا آپ سے. اور ایک بات جو میں نے دیکھی ہے کہ زندگی کی خوشی، عزت اور آبرو یہ چوائس ہے، یہ ضرورت ہے، یہ آپ کی پرائورٹی ہے. اگر یہ ہوگی تو کیا ہوگا؟ جب بھی میاں کی آپ پہ نظر پڑے گی، آپ کی مسکراہٹ کی وجہ سے، آپ کے والہانہ پن کی وجہ سے وہ آپ کو ہمیشہ چاہے گا. اس کے آنے پہ آپ خوش ہوتے ہو، اس کے جانے پہ آپ اس کو دعاؤں سے رخصت کرتے ہو، اس کے آنے پہ آپ کا منہ دھلا ہوا. اچھا جو سڑی ہوئی عورتیں ہیں نا، وہ کہتے ہیں روزی منہ تو یہ روزی نئے کپڑے بدلیے. نہیں تو پھر گندے رہنے کے لیے اس کے پیدا ہوئے ہیں آپ. پھر جب شادی ٹوٹ جاتی ہے، جو الزام آتے ہیں ان سے علاوہ کوئی الزام نہیں ہوتا. بہت کم ہوتا ہے کہ لڑکیاں کریکٹر لیس ہوں، جو کہ اللہ نے اس خوبصورت جنس کو یہ عقل تو دی ہوئی ہے. محدود چند ہوتی ہیں جو شادی کے بعد بھی اپنے کریکٹر کی حفاظت نہیں کرتی، تو ظاہر وہ رسوائی کے ساتھ اس رشتے سے نکال دی جاتی ہیں. بٹ وی آر ناٹ ڈسکسنگ دیم. ہم اس وقت عام لڑکیوں کو جو دوسری اور تیسری شادی کو سنبھالنے میں، جب تیسری شادی میں انہیں عذاب ہوتا ہے، میاں راضی نہیں ہے، ساس راضی نہیں ہے، سسر راضی نہیں ہے، تو پھر میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ دونوں تو راضی نہیں ہیں. جب اب آپ توڑ کے گھر جاؤ گے تو تمہارے ماں باپ بھی راضی نہیں ہوں گے، تمہارے بہن بھائی بھی راضی نہیں ہوں گے، اور جو تمہارا خاندان ہے وہاں تم فیس سیونگ کے لیے بھی کچھ نہیں کہہ سکو گے. ہر وقت ہر میاں پہ، 3 میاں پہ آپ رنگ برنگے الزام لگا کے فارغ نہیں ہو سکتے. نو یو آر دا کلپریٹ، نو یو آر دا ریزن، نو یو آر دا مین فوکس. آپ ہے، آپ سے کیوں نہیں مینج ہو پایا؟ ایک ہی جگہ، دوسری جگہ، تیسری جگہ ویسے ہی مسٹیک کر کے آپ نے اپنی ناخوشی اور اپنی بربادی کا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.